बुलेटिन का बाकायदा आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी और ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान की मुलाकात हुई है। सदर आसिफ अली जरदारी ने ईरानी सदर मसूद पज़ेश्कियान का ऐवान सदर में पुरतबा खैर मकदम किया। पाकिस्तान और ईरान का दो तरफा ताउन को मज़ीद वसअत देने के आज़म का यादा, वसी और बाहमी फ़ायदे के हामिल शोबों में ताल्लुकात बढ़ाने की अहमियत पर जोर दिया गया। दोनों रहनुमाओं ने इलाकाई और आलमी उमूर पर तफसीली तबादला ख्याल किया। दोनों रहनुमाओं ने खत्ते में अमन और इस्तेहकाम के लिए मरबूत सिफारती कोशिशों की ज़रूरत पर भी जोर दिया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने इलाकाई मामलात पर ईरान के उसूली मौक़िफ़ को सराहा। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने ईरान के खिलाफ इसराइली जारहियत की सख्त मज़म्मत की। सदर ने 12 रोज़ा जंग के दौरान ईरानी कौम की जुर्रत और इत्तेहाद को खराज तहसीन पेश किया। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने खत्ते में ताउन के लिए तेहरान की मुस्तकिल हिमायत पर इज़हार तशक्कुर किया। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी का कहना है कि पाकिस्तान और ईरान के ताल्लुकात मुश्तरका मजहब, सकाफत और बाहमी एहतराम पर मबनी हैं। पाकिस्तान और ईरान खत्ते के पुरअमन और खुशहाल मुस्तकबिल के लिए मिलकर काम जारी रखेंगे। ईरान के सदर मसूद पज़ेश्कियान और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की मुलाकात। वज़ीर आज़म हाउस पहुँचने पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने उनका पुरतपाक इस्तकबाल किया। दोनों रहनुमाओं के दरमियान दो तरफा मुलाकात और वफूद की सतह पर बातचीत हुई। वज़ीर आज़म ने पाकिस्तान और ईरान के दरीना बरादराना ताल्लुकात की अहमियत पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने ईरानी क़यादत और अवाम के साथ पाकिस्तान की मुकम्मल यकजहती और हिमायत का इयादा किया। ईरान की जानिब से हालिया 12 रोज़ा जंग के दौरान इसराइली जारहियत का बहादुरी से मुकाबला किया गया। वज़ीर आज़म ने जंग के दौरान ईरानी फ़ौजियों, साइंसदानों और शहरियों की शहादत पर इज़हार ताज़ियत किया। वज़ीर आज़म ने हालिया पाक भारत कशीदगी के दौरान पाकिस्तान की हिमायत पर ईरान का शुक्रिया अदा किया। सदर मसूद पज़ेश्कियान ने जंग के दौरान ईरान की गैर मुतज़लज़ल हिमायत पर पाकिस्तानी हुकूमत और अवाम का शुक्रिया अदा किया। उन्होंने कहा कि ईरानी कौम पाकिस्तान की हिमायत के जज्बे को हमेशा याद रखेगी। पाकिस्तान और ईरान के दरमियान दो तरफा ताउन, बिलखुसूस तिजारत, राब्ताकारी, सकाफत को मज़ीद वसअत देने पर जोर दिया। वज़ीर आज़म ने पाक ईरान 22वीं मुश्तरका इक़्तिसादी कमीशन के जल्द इनेकाद की ज़रूरत पर भी जोर दिया। फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर, वफाकी वज़रा और सरकारी हुकाम भी इस मुलाकात में शरीक थे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि ईरान को UN के चार्टर के मुताबिक जौहरी ताकत हासिल करने का हक है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान ईरान के मौक़िफ़ के साथ खड़ा है। किसी किस्म की दहशतगर्दी को बर्दाश्त नहीं किया जा सकता। हम अपने बॉर्डर्स पर दहशतगर्दी के खिलाफ भरपूर इक़दामात करेंगे। गज़ा में बदतरीन जुल्म हो रहा है, बेगुनाह लोगों का खून बहाया जा रहा है। ईरान को पुरअमन मकासद के लिए अक़वाम-ए-मुत्तहिदा के चार्टर के मुताबिक पुरअमन मकासद के लिए आपको जौहरी ताकत हासिल करने का पूरा हक हासिल है और मैं समझता हूँ कि इसके लिए पाकिस्तान ईरान के असूली मौक़िफ़ के साथ खड़ा है। हमें इस खित्ते में अमन की और तरक्की की शाहराहें को खोलने के लिए अपने इस बॉर्डर को जो कई सौ किलोमीटर्स पर मुहित है, बाहमी तावन और शराकत के साथ दहशतगर्दी के ख़िलाफ़ भरपूर हम इक़दाम उठाएंगे। तहसीन पेश करना चाहता हूँ कि आपने गज़ा के और फ़लस्तीन के नहत्ते मुसलमानों के लिए हक़ और इंसाफ पर मबनी आवाज़ उठाई है और पाकिस्तान ने हमेशा गज़ा और फ़लस्तीन के अवाम के लिए भरपूर आवाज़ उठाई। इसराइल ने बग़ैर किसी वजह के, बग़ैर किसी ठोस कॉज के जो ईरान के ख़िलाफ़ जारियत की, इस जंग में आपकी लीडरशिप में फ़ौजों ने इसराइल के डिफेंस को उनको बुरी तरह एक्सपोज किया। ईरान की सालमियत और ख़ुद मुख्तारी और हमीयत का भरपूर दिफा किया। पाकिस्तान और ईरान ने बाहमी तिजारत का हुजम सालाना $10 अरब तक ले जाने पर इत्तफाक किया है। ईरानी सदर के दौरे पाकिस्तान में होने वाले इस इत्तफाक राय को स्ट्रेटेजिक शराकत दारी के नए मरहले से ताबीर किया गया है। रिपोर्ट देखिए।
ایرانی صدر مسعود پزشکیان کا اہم سرکاری دورہ پاکستان، دو طرفہ تجارت سالانہ $10 ارب تک بڑھانے پر اتفاق، مختلف شعبوں میں تعاون کے 13 معاہدوں اور MOUs کی دستاویزات کا تبادلہ۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان وزیراعظم ہاؤس پہنچے تو وزیراعظم شہباز شریف نے ان کا پرتپاک خیر مقدم کیا۔ دونوں رہنماؤں نے گرم جوشی سے مصافحہ کیا اور خیر سگالی کے کلمات کا تبادلہ کیا۔ فوٹو سیشن کے بعد باقاعدہ استقبالیہ تقریب میں دونوں ممالک کے قومی ترانے بجائے گئے۔ مسلح افواج کے چاقو چومت دستوں نے معزز مہمان کو گارڈ آف آنر پیش کیا۔ ڈاکٹر مسعود پزشکیان نے وزیر اعظم ہاؤس کے سبزہ زار میں یادگاری پودا بھی لگایا۔ بعد ازاں دونوں رہنماؤں کے مابین ملاقات اور وفود کی سطح پر مذاکرات ہوئے۔ ٹرانسپورٹ، سائنس اور ٹیکنالوجی، ثقافت، سیاحت اور کاروباری شعبوں میں معاہدوں اور مفاہمت کی یادداشتوں کے تبادلے کی تقریب بھی ہوئی۔ ایرانی صدر اور وزیر اعظم شہباز شریف بھی شریک ہوئے۔ معاہدوں میں سر فہرست پلانٹ پروٹیکشن اور پلانٹ کوارنٹائن کا معاہدہ تھا۔ میر جاوید افطان بارڈر گیٹ کے باہمی استعمال کا معاہدہ بھی طے پایا۔ ایران کے پاردیز ٹیکنالوجی پارک اور پاکستان کونسل آف سائنٹیفک اینڈ انڈسٹریل ریسرچ کے مابین MOU کا تبادلہ ہوا۔ انفارمیشن اینڈ کمیونیکیشن ٹیکنالوجی کے شعبہ میں اشتراک کار کے لیے MOU کی دستاویزات کا تبادلہ ہوا۔ ثقافت، سیاحت، سائنس، تعلیم، میس میڈیا اور سپورٹس کے شعبوں میں ایکسچینج پروگرام کی دستاویزات کا تبادلہ ہوا۔ پاکستان اور ایران کے میٹرولوجیکل کے اداروں میں باہمی تعاون کا MOU سائن ہوا۔ میری ٹائم سیفٹی اینڈ فائر فائٹنگ کے شعبوں میں بھی MOU طے پایا۔ عدالتی معاونت، فضائی خدمات، مصنوعات کی رجسٹریشن کے MOUs بھی طے پائے۔ آزادانہ تجارت کے معاہدے کے حوالے سے بین الوزارتی بیانیہ کے دستاویزات کا تبادلہ کیا گیا۔ پاکستان اور ایران کے درمیان تجارتی و معاشی تعاون فورم کا انعقاد بھی ہوا۔ نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار اور وزیر تجارت جام کمال نے فورم سے خطاب کیا۔ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان اور ایرانی وزیر تجارت نے بھی خطاب کیا۔ ایرانی صدر بولے، ہم دو طرفہ تعاون کے معاہدوں پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے لیے پرعزم ہیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق اور چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی کی ایرانی صدر مسعود پزشکیان سے ملاقات ہوئی۔ پاک ایران پارلیمانی تعاون، خطے کی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو کی گئی۔ اسپیکر قومی اسمبلی کا ایرانی صدر مسعود پزشکیان کے دورے پاکستان کا خیر مقدم، کہا کہ پاکستان ایران کے ساتھ اپنے تاریخی برادرانہ تعلقات کو بڑی اہمیت دیتا ہے۔ چیئرمین سینٹ یوسف رضا گیلانی نے کہا کہ خطے میں امن اور استحکام اور ترقی کے خواہاں ہیں۔ پڑھائیں اور آپ کو بتائیں، وزیر اعلیٰ مریم نواز کا پنجاب کو زہریلے صنعتی مادوں اور زہریلی دھاتوں سے پاک کرنے کے لیے میگا آپریشن کا حکم۔ صوبے بھر میں ہنگامی بنیادوں پر سروے کا آغاز کر دیا گیا۔ ویسٹ ٹریٹمنٹ کے بغیر سوسائٹیز بند کرنے کا بھی فیصلہ۔ 28 ہاؤسنگ سوسائٹیز اور صنعتوں کو نوٹسز جاری کر دیے گئے۔ مریم نواز نے ہڈیارہ ڈرین میں زہریلے اور انسانی صحت کے لیے خطرناک کچرا ڈالنے کا سخت نوٹس لے کر کارروائی کا حکم دیا تھا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے اداروں کو 10 اگست تک ہڈیارہ ڈرین کی صفائی کی ڈیڈ لائن دے دی ہے۔ سینئر صوبائی وزیر مریم اورنگزیب کی زیر صدارت اجلاس ہوا۔ انڈسٹریل یونٹس اور ہاؤسنگ سوسائٹیز کے خلاف کارروائی کا فیصلہ کیا گیا۔ آلودگی پھیلانے پر جرمانوں کی قانون سازی مکمل کر لی گئی ہے۔ فوری عمل درآمد کرنے کا فیصلہ بھی کیا گیا۔ حکومت کا ویسٹ ٹریٹمنٹ پلانٹ لگانے کے لیے صنعتوں کو بلا سود قرضے دینے کا فیصلہ۔ سیکرٹری انڈسٹری کو قائد اعظم انڈسٹریل اسٹیٹ میں ویسٹ واٹر پلانٹ لگانے کی ہدایت کی گئی ہے۔ مریم اورنگزیب نے کہا کہ 31 اگست تک مکمل ہیلتھ سروے پیش کیا جائے گا۔ رپورٹ پر عمل یقینی بنایا جائے۔ 10 اگست سے فیصلہ کن کارروائی کا آغاز کر دیا جائے گا۔ گورنر سندھ کامران ٹیسوری نے کہا کہ کراچی ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا۔ ہم سب نے مل کر پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے۔ پورے پاکستان میں بلدیاتی نظام مضبوط طریقے سے نافذ العمل ہونا چاہیے۔ ملک کی 62% آبادی نوجوانوں پر مشتمل ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں اس خبر سے متعلق کہ گورنر سندھ کامران خان ٹیسوری کی جانب سے کہا گیا کراچی ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا۔ ہم سب نے مل کر پاکستان کو آگے لے کر جانا ہے۔ آئیے آپ کو براہ راست یہ چلیں گے ایرانی صدر کی ایوان صدر سے روانگی اس وقت جاری ہے۔ یہ مناظر بھی براہ راست آپ دیکھ رہے ہیں کہ ایرانی صدر ڈاکٹر مسعود پزشکیان کی ایوان صدر سے روانگی ہو رہی ہے اور بغل گیر ہو رہے ہیں صدر مملکت آصف علی زرداری کے ساتھ وہ، اور اس سے قبل انہوں نے صدر مملکت سے ملاقات بھی کی ہے۔ دونوں رہنماؤں نے علاقائی اور عالمی امور پر بات چیت کی اور اس وقت ان کی روانگی جو ہے وہ ہونے جا رہی ہے۔ گاڑی میں وہ بیٹھ گئے ہیں، انہوں نے مصافحہ کیا اور بغل گیر ہوئے ہیں صدر مملکت آصف علی زرداری کے ساتھ۔ ان
उनको अच्छे से जो है वो गुड बाय किया गया है सदर मुमलिकत की जानिब से और अब जो है उनकी रवानगी का आगाज़ होने जा रहा है। और ईरानी सदर मसूद पेज़ेश्कियान 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद थे। सदर आसिफ अली जरदारी ने मुअज़्ज़ज़ मेहमान को रुखसत किया है। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान ऐवान सदर से इस वक्त रवाना हो गए हैं। रवानगी के मनाजिर भी आप बराह रास्त देख रहे हैं। सदर मुमलिकत आसिफ अली जरदारी ने उनको जो है वो रुखसत किया है, अलविदा किया गया है उनको। ईरान के सदर मसूद पेज़ेश्कियान 2 रोज़ा दौरे पर पाकिस्तान में मौजूद थे और ये मनाजिर आप देख रहे हैं ऐवान सदर के, जहाँ से उनकी रवानगी हो रही है और उनको गुड बाय किया जा रहा है। हाथ हिलाकर अच्छे जेस्टिस का जो है इजहार किया जा रहा है। खातून अव्वल आसफ़ा भुट्टो जरदारी भी उनके हमरा मौजूद हैं, सदर मुमलिकत के हमरा। और ये मनाजिर हैं आपसे कुछ देर पहले के जब वो वहाँ से बाहर निकल रहे थे। ऐवान सदर के मनाजिर हैं जहाँ पर ईरानी सदर डॉक्टर मसूद पेज़ेश्कियान जो हैं वो अब यहाँ से रवाना हो चुके हैं।